बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तरीक़तुल असरिया फ़ी तालीम लुग़तिल अरबिया के 75वें सबक में आपको खुशामदीद। आज का जो सबक है इसकी एक ख़ासियत ये भी है कि ये सबक पहली जिल्द का आखिरी सबक है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किताब यहाँ पहली जो हिस्सा है अत्तरीक़तुल असरिया का वो आज मुकम्मल होने जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस सफ़र में बहुत कुछ अरबी के बुनियादी कवायद, जुमले बनाना, तर्जुमा करना हमने काफ़ी हद तक सीख लिया है। लेकिन ज़िंदगी कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि उसने सब कुछ पा लिया। मज़ीद मेहनत करनी है और इंशाअल्लाह जो अगली इसकी जिल्द है, जिल्द नंबर 2, उसको हम अगले असबाक में पढ़ेंगे। इसी वजह से आज का जो सबक है उसका उन्वान है दुआ। ठीक है, पुकार। हज़्ब साबिक हम सबसे पहले मानिल कलिमात को देखते हैं, फिर आगे अपने सबक को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। यतवज्जहु मुतवज्जे होता है, रुख करता है। साहतुल मदरसा मदरसे का मैदान। आलमीना सब जहान वाले। मुजीबुन कबूल करने वाले। साइलीना मांगने वाले। हबलना बख्श दे हमको। जम्मिलना हमें जीनत बख्श। इहमिना हमारी हिफाजत फरमा। इलाह माबूद। रशाद दुरुस्तगी हिदायत। सदाद दुरुस्तगी। सू बुराई। उनशुर फैला दे। हुदू खामोशी। अलखैरात भलाई। इहदिना हमें हिदायत दे। तो ये तो थे मानिल कलिमात। अब हम बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। अद्दर्सुल खामिसु व सबऊन 75वां सबक है, 75। दुआ पुकार। दुआ। अल खादिमु यदुकुल जरसा चपड़ासी घंटी बजाता है या खादिम घंटी बजाता है। फ़यतवज्जहु तुल्लाबु इलल मदरसती तलबा मदरसे की तरफ मुतवज्जे होते हैं। वयदखुलून फ़ीहा जमाआतिन और उसमें जमात दर जमात दाखिल होते हैं, यानी ग्रुप वाइज दाखिल होते हैं। वयज्तमिऊन फ़ी साहतिल मदरसती और मदरसे के मैदान में जमा हो जाते हैं। वक़ब्ला अन यदखुलू फ़ुसूलहुम यक़िफ़ून फ़ीहा सुफ़ूफ़न और अपनी दरसगाहों में दाखिल होने से पहले उस मैदान में सफ़ें बनाकर खड़े हो जाते हैं। वयदऊन अल्लाह बिहादा दुआ और अल्लाह से ये दुआ करते हैं, या इलाहल आलमीना या मुजीबस्साइलीना हब लना मिनका रशादन व सदादन व यकीना रब्बी जम्मिलना बिइल्मिन वहदिना दुनिया वदीना वहमिना मिन कुल्ली सूइन वंशुरिल खैराति फीना या इलाहल आलमीना या मुजीबस्साइलीना। तो आइए इस दुआ का हम तर्जुमा भी देख लेते हैं। या इलाहल आलमीना, ए तमाम जहानों के माबूद। या मुजीबस्साइलीना, ए साइलों की पुकार को सुनने वाले। हब लना मिनका रशादन, हमें अपनी तरफ से हिदायत अता फरमा। व सदादन व यकीना और दुरुस्तगी और यकीन अता फरमा। रब्बी जम्मिलना बिइल्मिन, ए हमारे रब हमें इल्म से मुज़य्यन कर दे। वहदिना दुनिया व दीना, और हमें दुनिया और दीन की राह दिखा। वहमिना मिन कुल्ली सूइन, और हर बुराई से हमारी हिफाजत फरमा। वंशुरिल खैराति फीना, और हमारे दरमियान भलाइयों को फैला दे। या इलाहल आलमीना, ए तमाम जहानों के माबूद। या मुजीबस्साइलीना, ए साइलों की पुकार को सुनने वाले। बहुत खूबसूरत दुआ है, इसको ज़रूर याद करें और हमेशा ये दुआ ख़ास तौर पे जब तक आप तालिब इल्म हैं इसका एहतमाम करें। और इंशाअल्लाह अगर आपने तवज्जो के साथ इस दुआ को पढ़ा तो आप इसके असरात भी अपनी ज़ाती ज़िंदगी में देखेंगे। आगे बढ़ते हैं सबक की तरफ। व बअदमा यंतहूना मिनद्दुआई यतवज्जहूना इला फुसूलिल दिरासती, और जब वो दुआ से फारिग हो जाते हैं तो सब वो अपनी दरसगाहों की तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं। वयदखुलूनहा बिहुदूइन, और उन दरसगाहों में खामोशी के साथ वो दाखिल होते हैं। वयजलिसूना फ़ी अमाकिनहिम, और अपनी जगहों पर बैठ जाते हैं। वयअख़ुज़ूना कुतुबहुम, और अपनी किताबें लेते हैं। वयस्तमिऊना इलल उस्ताज़ी, और अपने उस्ताद को गौर से सुनते हैं।
تو یہ تو تھا آج کا سبق، جس کے اندر ہم نے طلباء کی کچھ ایکٹیویٹیز کے بارے میں پڑھا، وہ کس طرح مدرسے آتے ہیں، دعا کرتے ہیں، پھر اپنی اپنی درسگاہوں میں چلے جاتے ہیں، شور نہیں کرتے اور اپنے اساتذہ کو توجہ سے سنتے ہیں۔ اب ہے اس کی تمرین۔ تو تمرین میں ہمیں کیا ہدف ملا ہے؟ ترجم بالاردیہ، بعض دعائیں ہیں جس کے ہمیں آیات ہیں جس کا ہمیں ترجمے کا کہا گیا ہے، جیسے الدعاء مخ العبادہ، ٹھیک ہے، یہ بھی حدیث ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے۔ اسی طرح آگے لکھا ہوا ہے قال اللہ تعالی، اللہ رب العزت فرماتے ہیں ادعونی استجب لکم، مجھ سے دعا مانگو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ وقال تعالی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں کہ جب میرے بندے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں اللہ کے بارے میں تو میں قریب ہوں، پکارنے والوں کی دعا قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سألت فاسأل اللہ، جب بھی سوال کرنا ہے تو اللہ سے سوال کیا جائے، مانگنا ہے تو اللہ سے مانگا جائے، یہ ہے حدیث شریف۔ یہ تو ہو گئی ہمارا ہدف یہاں تک کا، اور آخر میں ایک چیز آپ کو اضافی بتائی گئی، وہ ہے کہ العالمین السائلین، یہ ان کے آخر میں جو الف ہے وہ شعر کا وزن برابر کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے، حالانکہ اصل میں العالمین نون کے زبر کے ساتھ تھا، اس کے ساتھ الف نہیں تھی، یا السائلین میں نون کے اوپر زبر تھا، الف نہیں تھی، لیکن شعر کا وزن برابر کرنے کے لیے یہاں الف استعمال کی گئی۔ تو الحمدللہ اللہ رب العزت کا میں انتہائی مشکور ہوں کہ اس نے مجھ جیسے ناچیز کو اس کتاب کو پڑھانے کی توفیق دی، اور الحمدللہ ہم نے کامیابی کے ساتھ پہلی جلد جو ہے وہ اس کتاب کی مکمل کر دی ہے۔ اللہ رب العزت سے خالص دعا ہے کہ وہ ہمارے اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور آپ سے جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کا فیڈ بیک انتہائی قیمتی ہے، یہ پہلا تجربہ ہے ہمارا، تو کہیں بھی کوئی کمی زیادتی نظر آتی ہے تو ضرور آپ آگاہ کیا کریں۔ اور ایک اور اہم چیز کہ کبھی کبھار انسان ہے، زبان آپ کی پھسل جاتی ہے، میں پڑھنا کچھ چاہ رہا ہوتا ہوں اور زبر زیر میں نکل کہیں اور جاتا ہوں، تو انسان ہے، لیکن وہ کیونکہ الحمدللہ ہمارے پاس لکھا ہوا ہوتا ہے، اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، تو پلیز میری اس غلطی کو معاف کر دیجیے گا۔ اور اصل تو وہی ہے جو کہ لکھا ہوا ہے، اس میں میرے الفاظ اتنے آپ کے لیے دلیل نہیں ہوں گے، اور یہی سمجھ لیں کہ وہ بھی استاد بھی ایک انسان ہے، ان سے بھی ان کی بھی زبان پھسل سکتی ہے۔ تو جزاکم اللہ خیر۔ اللہ کی ذات سے دعا بھی ہے کہ اللہ آپ کے دل کھولے، ذہن کھولے، اور اس عربی زبان کو پڑھنے پڑھانے کی آپ کو توفیق دے، تاکہ آپ قرآن و سنت کو قریب سے سمجھ سکیں کہ اللہ رب العزت، اللہ کے رسول ہم سے کیا چاہتے ہیں، اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کر سکیں۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو جلد نمبر 2 میں وہاں سے ہم اس کا اگلے سبق کا آغاز کریں گے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔